जिंदा और जलाली बाबरकत नाम में आप सब देखने वालों को मेरा सलाम। मैं मुबशर सुजान, खुदा का छोटा सा अदना सा एक खादिम, आप सबके साथ आज मैं कुछ कलाम की बातें, सच्ची बातें, मीठी बातें, जो ज़िंदगी बख्श देने वाली बातें, वो आप सबके साथ मैं शेयर करूँगा। मेरे अज़ीज़ों, आए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से, पुराने अहदनामा में से ज़बूर की किताब है और उसका ज़बूर नंबर 91 है और उसकी 15वीं आयत को हम खुदा उनके कलाम में से तलावत करेंगे। कलाम मुक़द्दस को जब हम पढ़ते हैं तो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर यूं लिखा है, वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा, मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। किताब मुक़द्दस के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, यह हवाला जो किताब मुक़द्दस में से आज हमने तलावत किया, हमने पढ़ा, सुना है, ये जो ज़बूर 91 है, इसके अंदर बेशुमार खुदा ने इंसान के लिए वादे रखे हैं। जो खुदा ने इंसान के साथ वादे किए, बेशुमार हमें इस ज़बूर के अंदर जो है वो वादे मिलते हैं। मेरे अज़ीज़ों, कई अगर हम जिंदगियों को देखते हैं या बच्चों को देखते हैं तो उन्होंने ये विर्द किया होता है, इसको याद किया होता है। कई लोग सोने से पहले जो है इस ज़बूर को पढ़ते हैं, इस ज़बूर की तलावत करते हैं। यकीनन आप सब देखने वालों में से भी सबको ये ज़बूर आता होगा, क्योंकि संडे स्कूल में भी ये ज़बूर हमें सिखाया जाता है, बताया जाता है और हम इस चीज़ की स्टडी भी करते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, तो कई वादे जो हैं इस ज़बूर के अंदर हमें मिलते हैं जो खुदा ने इंसान के साथ वादे किए हैं। तो हमने जो हवाला पढ़ा है वो कहता है कि वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे क्या करूंगा जी, जवाब दूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे इज्जत बख्शूंगा। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, अगर आज हम जिंदगियों को देखें, घरानों को देखें, तो उनकी शिकायतें होती हैं, उनकी जो है वो दिलाजारियां होती हैं कि हम जी घंटों घंटों दुआएं करते हैं, हम ये करते हैं, हम रोज़े भी रखते हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। हमारी जो है वो हम रोज़े रखते हैं, दुआओं का हमें जवाब नहीं मिलता। तो मेरे अज़ीज़ों, एक यहाँ पर बड़ा बहुत ही प्यारा हवाला है। जब हम इसी ज़बूर 91 की 14वीं आयत को पढ़ते हैं तो यहाँ पर यूं लिखा है, चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। मेरे अज़ीज़ों, इस ज़बूर के अंदर जो वादे हैं कि कोई वबा जो है वो तेरे खैमा के नजदीक ना पहुंचेगी, तू जवान शेर और अज़दहा को पमाल करेगा और कोई भी जो वबा है वो तेरे पास नहीं आ सकती, कोई बीमारी जो है वो तेरे पास नहीं आ सकती। तो ये जो वादे हैं वो किन जिंदगियों के साथ पूरे होंगे? लोग तो कहते हैं कि जी हम दुआएं भी करते हैं, हम रोजे भी रखते हैं कि तो, लेकिन हमारे रोजे, हमारी दुआएं नहीं सुनी जाती। यहां पर किताब मुक़द्दस में हमने 14वीं आयत में पढ़ा है, चूंकि उसने मुझसे क्या लगाया है जी, दिल लगाया है। जिस शख्स ने, जिस जिंदगी ने खुदा के साथ दिल लगा लिया है, उसकी जिंदगी में कोई वबा नहीं आएगी, उसके खैमा के नजदीक कोई वबा नहीं आएगी, उसकी जिंदगी में कोई बीमारी नहीं आएगी, उसकी जिंदगी में कोई मुश्किल नहीं आएगी, क्योंकि दिल जो है वो खुदा के साथ है। ये मैं नहीं कह रहा, खुदा का कलाम कह रहा है। खुदा कह रहा है कि जिस शख्स ने मेरे साथ दिल लगा लिया है
اس کی خیمہ تک جو ہے وبا نہیں جا سکتی۔ اس کے لیے لکھا ہے جس کا دل خدا کے ساتھ لگ گیا ہے کہ جوان شیر کو، اژدہا کو وہ پمال کر دے گا۔ اگر وہ کوئی زہریلی چیز کھا بھی جائے گا تو اسے کچھ زر نہ پہنچے گا۔ یہ وعدے ان زندگیوں کے ساتھ ہیں جن کے دل، جن کی سوچیں، جن کے خیال اس خدا کے ساتھ لگے ہوئے۔ تو بھائی شکایتیں آپ جب کریں گے، جب زندگی میں کلام ہی نہیں ہے، زندگی میں دل جو ہے وہ دنیا کی طرف ہے، دنیا کے کاموں کی طرف ہے، تو پھر کیسے اس کے وعدے ہماری زندگی میں پورے؟ اور جب ہم اس کی 14ویں آیت کا دوسرا حصہ پڑھتے ہیں تو لکھا ہے میں اسے سرفراز کروں گا۔ بھائی سرفرازی بھی ملے گی، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ جو اس کو پہچان لیتے ہیں، جو اس کو جان لیتے ہیں، ان کی زندگی میں پھر میرے عزیزوں بڑے بڑے کام ہیں۔ تو ہمیں کرنا کیا ہے؟ جو یہاں پر سیکھنے والی بات ہے وہ دو چیزیں ہیں۔ ایک ہے خدا کے ساتھ دل لگانا، ایک ہے اس کو پہچان لینا۔ جب دل لگ جاتا ہے، جب اس کو ہم پہچان لیتے ہیں، جب ہم اس کو جان لیتے ہیں، تو میرے عزیزو وہ کہتا ہے کہ میں اسے سرفراز کروں گا، میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا۔ اس کے بڑے وعدے ہیں اور وہ اپنے وعدوں پر قادر خدا ہے، وہ کبھی بھی اپنے وعدوں سے نہیں پھرتا۔ انسان جو ہے وہ لیفٹ رائٹ ہو جاتا ہے، لیکن وہ عظیم خدا ہے، وہ اپنے وعدوں سے کبھی نہیں پھرتا۔ تو میرے عزیزو مجھے اور آپ کو ضرورت ہے کہ ہم اپنے دل، اپنی سوچیں، اپنے خیال اس خدا کی طرف لگائیں، تاکہ ہماری زندگی سے یہ بیماریاں، یہ مشکلاتیں، یہ رکاوٹیں، یہ بندشیں جا سکیں۔ اگر دل خدا کے ساتھ نہیں ہوگا، سوچیں خدا کے ساتھ نہیں ہوں گی، زندگی خدا کے ساتھ نہیں ہوگی، تو پھر بیماریوں کا آنا لازمی ہے، مشکلاتوں کا آنا لازمی ہے، بندشوں کا آنا لازم ہے، کیونکہ دل ہی خدا کے ساتھ نہیں ہے۔ ارے بھائی انسان کو جب خدا نے تخلیق کیا، خدا کو بنایا، تو آپ جانتے ہیں کہ اس کا کیا مقصد تھا؟ آپ جانتے ہیں کہ اگر اس نے آدم کے اندر زندگی کا دم پھونکا تو اس کا کیا مقصد تھا؟ ارے بھائی اس نے آپ کو اپنے لیے بنایا۔ آپ خدا کا پیار ہیں، آپ خدا کی محبت ہیں، آپ خدا کی چاہت ہیں، اس لیے اس نے اپنے ساتھ اپنی مانند محبت کرنے کے لیے انسان کو بنایا۔ لیکن آج جب ہم انسان کو دیکھیں، انسان کی زندگی پر غور کریں، انسان تو خدا کی طرف ہے ہی نہیں، اس کی سوچیں، اس کے خیال جو ہے وہ دنیا کی طرف، دنیا کے کاموں کی طرف، خدا کے مقصد کو جانا ہی نہیں، خدا کے مقصد کو پہچاننا ہی نہیں کہ اس کا کیا مقصد ہے۔ تو میرے عزیزو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم جو ہے اپنے دلوں کو اپنے خدا کی طرف لگائیں۔ ابلیس نہیں چاہے گا کہ ہمارے دل جو ہیں وہ خدا کی طرف لگیں، ابلیس نہیں چاہے گا ہماری سوچیں جو ہیں وہ خدا کی طرف لگیں۔ تو مجھے اور آپ کو ضرورت ہے کہ ہم اپنے دلوں کو، اپنی سوچوں کو اپنے خدا کی طرف لگائیں۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ شکریہ۔ گاڈ بلیس یو آل۔